It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. ख्वाजा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से आपका ताल्लुक है जनाब, बल्दियाती निज़ाम, सिंध की हुकूमत, कारकर्दगी मुतमईन है? बल्दियाती निज़ाम, अगर सिर्फ बल्दियाती निज़ाम को फोकस करें तो वी आर वेरी मच सेटिस्फाइड। और जो हमें सेटिस्फाइड किस बात पे हैं? हमने काम डिलीवर नहीं, मैं उस पर नहीं जा रहा, मैं अभी आ रहा हूँ जो ये बल्दियाती निज़ाम का जो ये स्ट्रक्चर बैठा है, जो कि खत्म करने और इलेक्शन की बात हुई है, उस पर आर यू सेटिस्फाइड? जो लेजिस्लेशन हुई है मैं सिर्फ उस हद तक बात करूंगा जो अब तक हमारे दरमियान तय हुआ है। इसमें यह है कि जनाब एक ऐसा निज़ाम वज़ा किया जाएगा दोनों तरफ की मशावरत से, जो जिसमें डेमोक्रेसी होगी, ग्रास रूट लेवल तक एम्पावरमेंट होगी, और उस निज़ाम के अंदर दोनों पार्टियां मुत्तफिक होंगी, असेंबली में लेकर आएंगे और असेंबली में दोनों पार्टियां, क्योंकि इनमें तो बहुत सारी पार्टी ये भी हैं, नहीं, असेंबली में तीन पार्टी, एएनपी और जो इख्तिदार में मौजूद कोalition पार्टनर्स हैं। क्यों अपोजिशन को नहीं लेंगे आप? अपोजिशन का राइट है, अपोजिशन को मुसव्वदे और उनके जो हमारे जो तय हुआ है वो अपोजिशन को भिजवाया गया, जान साहब को भिजवाया गया, वो भी इसमें ऑन बोर्ड मौजूद है और उनके पास ये राइट है कि असेंबली में उनका भी एक वोट मौजूद है। तो पहले तो ये चीज तय हुई है फिलहाल असेंबली में कि लेजिस्लेशन की जाएगी, एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किए जाएंगे, 120 डेज में इंतखाबात किए जाएंगे और इंतखाबात उसी तरह डेमोक्रेटिक, फेयर, ट्रांसपेरेंट होंगे और फिर उसके बाद जो नुमाइंदे अभी तक जो हमारे दरमियान है, वी आर सेटिस्फाइड विद दैट। सिंध हुकूमत कारकर्दगी सेटिस्फाइड? हाँ, इसमें मैं खुद क्योंकि एक हुकूमती पोस्ट रखता हूँ, एज एडवाइजर हूँ, यकीनन आम आवाम के मसाइल उस सतह तक हल नहीं हो सके। वी आर क्वेश्चन मार्क, आवर परफॉर्मेंस आर क्वेश्चन मार्क, लेकिन इसके साथ साथ पैरेलल टू दैट हमारे पास दो तीन बड़े इश्यूज हैं जिस वजह से हमारी बड़ी ज्यादा हर्डल्स हैं। वॉर ऑन टेररिज्म है हमारे पास, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स और इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं हमारे साथ, कम्युनिकेशन गैप नहीं है सर? यस डेफिनेटली कम्युनिकेशन इन बिटवीन एक बड़ी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एंड मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, गैप है? आई शुड नॉट पोर्ट्रे अ लाई, गैप है। ख्वाजा साहब क्या कहते हैं? मुत्तहदा कौमी मूवमेंट इत्तेहादी भी है, बल्दियाती निजाम पर आपकी कारकर्दगी है, और खटक साहब जो हैं वो आपके सामने उनकी स्टेटमेंट क्या कहते हैं? लेकिन पहले तो मैं एक बात का जवाब दूं आपको, पहले मैं अपने बारे में बता दूं कि इस वक्त के पाकिस्तान के करोड़ों अवाम ये प्रोग्राम देख रहे हैं और यकीनन इस वक्त हुकूमती कोalition और ये तमाम लोग अपोजिशन एक बहुत बड़े मसाइल से नबरदाश्त में। अगर हमने मुनाफकत करके, पॉइंट स्कोरिंग करके अवामी राय अम्मा को मुतासर करना है जिससे पाकिस्तान की सलामती को नुकसान पहुंचे, तो फिर हमें सियासतदान कहलाने का हक नहीं है। मैं ऑन एयर आपके सामने एक बात की कहूंगा, खासतौर पे अपने दोस्त नसरुल्लाह शरीफ साहब की बात पे कहूंगा कि देखें, कानून असेंबली में बनता है, असेंबली से बाहर कानून नहीं बनता, वो तजावीज़ात होती हैं, वो तजावीज़ात पीपल्स पार्टी से भी चल रही हैं और जब ये तजावीज़ात मुकम्मल हो जाएंगी तो 120 डेज में ये कानून आ जाएगा। अमीन भाई ने बहुत सारी बातें कर दी, मैं सिंपल ये कहता हूं कि सरहद हुकूमत में भी, बल्कि पख्तूनख्वा कहना चाहिए मुझे, पख्तूनख्वा क्योंकि ये इनकी वहां पे अक्सरियती हिमायत है इस नाम पर नहीं है, माजरत के साथ ये नहीं है इनकी पार्टी का नहीं, आपका पॉइंट ये इस वक्त तो मैं इसको गलत है ना, आप कैसे कह रही है? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे आप गलत कह रही है, मेरी बात सुनिए, आप गलत कह रही है, मैं भी कह रहा हूँ आप गलत कह रहे हैं जब आप लेजिस्लेशन की बात कर रहे हैं। मैं आपसे बात कर रहा हूँ दानिश भाई, ये कि ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू, आपने अपना हक इस्तेमाल कर लिया, मुझे गलत कह दिया, अब मेरी बात करना। मैं तो जो नाम है लीगल नाम है उसका क्या नाम है? NWFP। आपने कभी बोला NWFP? आप तो सरद करते हैं। अच्छा सरद करते NWFP पूरा बोला कर, आप इख्तिलाफ कर दिया आपने उन्हें, ठीक है। पख्तूनख्वा में भी पीपल्स पार्टी के बहुत सारे MPS को रिजर्वेशन हैं पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट से, फंड्स के ऊपर प्रॉब्लम है, यूनिवर्सिटी का नाम रखने में प्रॉब्लम है, जाती फंड्स के अंदर उनके मसाइले हैं, तकर्रुरियों पर मसाइल। लेकिन मैं अपने कोalition पार्टनर और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी पीपल्स पार्टी को इस बारे में वाकई अप्रिशिएट करूंगा कि सरहद का कोई इशू या पख्तूनख्वा का कोई इशू टीवी पर इस तरह से पॉइंट स्कोर करके नहीं आया, फामो तफहीम से वहां भी हल हो रहा है। सिंध में भी अगर कहीं एक कैफियत पैदा होती है और जैसे कि इनके पास 2 सीटें और वजारत भी मौजूद है, 51 के हम नुमाइंदे हैं और 92 के पीपल्स पार्टी है, तो इसको भी हमें मिल बैठकर हल करना होगा। मुशावरत में आप लोग शामिल दे आर ऑन बोर्ड। एक कोर कमेटी जो फंक्शनल और ANP के साथ डे 1 से बनी हुई है
اور ایک کور کمیٹی تو پھر کیوں پریشانی ہے ان کو؟ اب دیکھیں میں نے پھر وہی کہا کہ اگر ہم سزا کو خراب کرنا چاہیں تو 10,000 باتیں، لوگوں کو غلط امپریشن جا رہے ہیں، اسی لیے تو میں آپ سے چاہتا ہوں، پیپلز پارٹی سے چاہتا ہوں کہ آپ وضاحت کریں. ہم اخبار پڑھتے ہیں تو شاہد سید کا بیان ہوتا ہے کہ جی ہم اتحادی ہیں اور ہم سے کچھ نہیں پوچھا جاتا ہے. ایک بیان کروڑوں لوگوں کی درازاری کر سکتا ہے، ایک بیان ہزاروں لاکھوں لوگوں کے نظریات کے اندر تم پیدا کر سکتا ہے. تصحیح ہونی چاہیے نا. میں سے درخواست ہی کروں گا، کوئی اختلاف ہے تو اس کو کریں، فلور پہ کریں، میڈیا پہ کریں، لیکن اس اختلاف کو اختلاف برا اختلاف نہ ہو، اختلاف برا اصلاح ہو. اور صرف ایک شعر عرض کروں گا کہ دوست بن کر بھی نہیں ساتھ نبھانے والا، وہی انداز ظالم کا زمانے والا. کہ جمیل سومرو صاحب سے کچھ سوالات پوچھیں کہ یہ بتائیں کہ جی سننے میں آ رہا ہے جیسے انہوں نے الزام لگایا اور لوگ بھی کہہ رہے ہیں اور اخبارات بھی لکھ رہے ہیں کہ جی ان کے اپنے پارٹی کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی نوکریاں بک رہی ہیں، اور نوکریاں اگر لگ رہی ہیں تو کسی منسٹر کی بیوی جو ہے وہ تاشی ہے، کسی کا بیٹا جو ہے وہ 1,70,000 روپے دادو میں بیٹھ کے لے رہا ہے، دادو کا کھوڑو نکال دیا جاتا ہے ایمانداری کے اوپر. اور چیف منسٹر کو دیکھ لیجئے، چیف منسٹر صاحب کے بیٹے اسد علی بھٹو، اسد لیاقت مثلا تھرکول کے انچارج، نائد خان نائد ہیں، وہ اسپیشل سیکرٹری ہیں فائنانس ہیں، اور کوئی سروسز کا انچارج ہے، تو کوئی کہیں کا انچارج ہے، ایک ڈرائیور ہے اس کو انہوں نے ایڈوائزر لگا دیا ہے. یہی انفارمیشن ہے، یہ میرا اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. جمیل سومرو صاحب سے پوچھیں گے، لیکن اس سے پہلے متحدہ قومی موومنٹ پہ کچھ کیا کہتے ہیں جناب؟ میں صرف پچھلے جو آپ کا ٹیکسٹ ہوا اس میں صرف میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں 2001 میں جو بلدیاتی نظام تھا، 2005 تمام پارٹیز میں اس نے انتخابات میں حصہ لیا. جو لوگ اس نظام کو نہیں چاہتے تھے وہ اس سے بائیکاٹ کرتے، اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کرتے. لیکن بہرحال نو میٹر، ان سب باتوں سے ایک بات پہ تو ہم سب کو متفق ہونا چاہیے کہ آج اگر کراچی دنیا کا 12واں شہر ہے، اور اگر آج ناظم نے اس نظام میں محدود وسائل میں یا سپورٹ میں، آپ سب کی سپورٹ کے ساتھ اس نظام کے تحت کراچی کو آج 2,496 پروجیکٹس، پارک 356 پارک، اس کے علاوہ 9 فلڈ لائٹ اسٹیڈیم. صرف کراچی نہیں، آپ نے حیدرآباد بھی دیا. ادر دین نہیں، میں 12واں شہر، جہاں بھی آپ ہیں 12واں شہر کراچی ہے، اور فلائی اوور 35 اور کوریڈور 1 2 بسز اور 12 لاکھ پودے، یعنی ہر اسپیکٹ میں کراچی کو سجا دیا. تو وہ کراچی میرا بھی سجا، وہ کراچی امین خٹک بھائی کا بھی سجا، وہ کراچی ان دونوں تمام صاحبان کا سجا. اس سڑکوں پہ، اس فلائی اوور پہ، اس کراچی جتنا بھی کام ہوا اس پہ سب کا رائٹ تھا، سب اس کو استعمال کر رہے ہیں. اور وی آر ناؤ ان دا بیسٹ ان دا ورلڈ، جو دا بیسٹ سٹی وی آر ہیونگ ان دا ورلڈ. لیکن لاسٹ میں یہ کہوں گا، نظام میں اگر اختلاف، سجیشنز ہیں، وی آر پولیٹیکل لیڈرز، ہمارے پاس پریشر سسٹین کرنے کی ہمیں عادت ہونی چاہیے. ایک دوسرے کا ابزارو کریں، ہم ایک دوسرے کی سنیں، اور ایک ایسا متفقہ فارمولہ لے کر آئیں جو پاکستان کی غریب متوسط عوام کے مفاد